बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज सुबह ही आपकी खिदमत में हाजिर होने का मकसद है कि आज एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट हुई है, जो कि रात गए से हम देख रहे थे कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में इंतहाई अहम जो मूवमेंट थी वो हो रही थी। और जिसका इंतज़ार तकरीबन 3 साल से, पिछले 3 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को, कायदीन को और बानी खुद इमरान खान को उस चीज़ का इंतज़ार था कि वो किसी तरीके से जो उनके ज़ाती मुआलिज हैं या जो उनके ख्वाहिश के जो अस्पताल है वहाँ पर उनको लाया जाए और वहाँ पर उनकी ट्रीटमेंट कराई जाए। अल्लाह अल्लाह करके सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए कि उनको विद इन 2 डेज़ अडियाला जेल से निकाला जाए और उनको शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए। और साथ ही उस अहकामात के अंदर ये भी शामिल था कि जब तक नेक्स्ट जो समात है वो नहीं होती है, यानी कि 16 सितंबर तक इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल में रखा जाएगा। तमाम तर सिक्योरिटी के इंतजाम हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कायदीन हैं, चेयरमैन बैरिस्टर गौहर है या जितने भी रहनुमा है, उनकी जानिब से हर एक प्लेटफॉर्म पर यह कहा गया कि जो कारकुनान हैं, जो समाजी जो सियासी वर्कर्स हैं या जो दूसरे कारकुनान हैं, वो अस्पताल के इर्द गिर्द किसी किस्म का कोई मजमुआ ना बनाए, किसी किस्म की कोई परेशानी ना करें कि ये एक पॉइंट हुकूमत को मिले कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान निकले, जिसकी वजह से सिक्योरिटी रीजंस के सबब हमें उनको अस्पताल मुंतकिल नहीं किया गया या फिर उनको किसी और अस्पताल में लेके जाया गया। तो हुआ अब यही कुछ, क्योंकि आप सबने देखा था और गुज़िश्ता रोज़ भी जो वीडियो हमने बनाई थी उसमें आपको मैंने बताया था कि किस तरीके से शिफा अस्पताल के अंदर चाहे वो वहाँ के वर्कर्स हैं, नर्सेस हैं या डॉक्टर्स हैं या कोई भी वहाँ पे पेशेंट है, हर एक की तरफ से हमें चाहे वो इंस्टाग्राम हो, चाहे वो फेसबुक अकाउंट हो, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे कोई भी सोशल मीडिया ऐप हो, वहाँ पर हमें रील्स एक की भरमार नज़र आ रही थी कि जी मुर्शिद को लेके आ रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें जो है वो सबब बनी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अहकामात वाज़ह थे कि इसको ना तो सियासी तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा खान की सेहत को लेकर, और ना ही अस्पताल में किसी किस्म का बाहर या अंदर मजमुआ लगाया जाएगा। कारकुनान को वाज़ह तौर पर यह मैसेज डिलीवर करवाया गया था, लेकिन उसके बावजूद वो सीरियस नहीं हुए। अडियाला से लेकर इस्लामाबाद तक रात को सड़कों पर आवाम का रश भी नजर आया। फूल निछावर किए जा रहे थे और एक तो जो गाड़ी थी उसके ऊपर तो बहुत ही ज्यादा फूल निछावर किए गए, और जो सोशल एक्टिविस्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने एक गाड़ी की प्रॉपर उसकी वीडियो बना के जो अपने ट्विटर अकाउंट से, यूट्यूब है, वहां पर उन्होंने ये मैसेज दिया कि जी इस वीडियो के जरिए वो मैसेज दिया कि इस गाड़ी में जी खान को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें एक नॉन सीरियस बिहेवियर रहा कि जिसकी वजह से खान को शिफा अस्पताल की बजाय पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया, जो कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की एक तो अगर देखा जाए वैसे ही तो हुकूमत ने ये करना ही था, उनको अस्पताल मुंतकिल करना ही था, क्योंकि रात 12 बजे को जो डेडलाइन थी या टाइम लाइन थी वो खत्म हो रही थी। रात 12 बजे के बाद ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक फैसला किया था और उसकी नजरसानी भी हो रही थी कि जी हम तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर करेंगे कि हुकूमत ने अदालत की जो अदालती अहकामात थे उनको नहीं मनोअन उनके ऊपर अमल दरामद किया और उनको अस्पताल नहीं मुंतकिल किया गया। तो वो भी तौहीन अदालत जो है वो दरख्वास्त दायर करने लगे थे, लेकिन रात को 12 बजे वो खत्म भी हो रहा था, लेकिन साथ ही 12 बजे तकरीबन 12:30 या 45 के करीब जो है उनको अडियाला से निकाला गया, और 3 जो पुलिस कोर्ट्स थे उनमें खान को अडियाला जेल से निकाला गया, और उसमें से 2 स्कोर्स जो है वो शिफा हॉस्पिटल भी पहुंचे थे। शिफा अस्पताल के बाहर मीडिया की गाड़ियां थी, मीडिया के लोग थे, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं उनकी एक बड़ी तादाद वहां पर मौजूद थी, और कहीं ना कहीं कारकुनान भी वहां पर मौजूद थे। गाड़ियों का रश लगा रहा। सिक्योरिटी भी हमने देखा कि ओवरऑल थ्रू आउट नाइट शिफा अस्पताल के बाहर बहुत ज्यादा गैर मामूली सिक्योरिटी के इंतजाम भी दिखाई दिए। अब क्योंकि हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज़ भी राना सनाउल्लाह से जब पार्लियामेंट हाउस के अंदर कुछ सहाफ़ियों ने बात की थी तो उसमें उन्होंने ये कहा था कि अभी टाइम है, 12 बजने में टाइम है, जैसे 12 बजेंगे और इस्लामाबाद इंतज़ामिया सारी चीज़ों को देख रही है,
انہوں نے ان کو شفٹ کرنا ہے، ابھی ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ہیں۔ تو اب حکومت نے تو یہ واضح طور پر، کیونکہ ابھی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے جس طریقے سے ٹویٹ کیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ عدالتی جو احکامات ہیں ان کو منوعاً تسلیم کیا گیا، ان کے اوپر عمل درآمد بھی کر لیا گیا۔ 2 دن کا ٹائم تھا کہ جی ان کو اسپتال لے کے آنا ہے، تو پہلے بھی ان کو پیمس اسپتال لے کے آتے تھے، اور اب کیونکہ شفا اسپتال لے کے جانا تھا، لیکن اس وجہ سے کہ سیکیورٹی خدشات بڑھ گئے کہ شفا ہاسپٹل کے باہر میڈیا کے وینس، میڈیا ورکرز اور اس کے ساتھ ساتھ کارکنان کی ایک بڑی تعداد تھی، جس کی وجہ سے سیکیورٹی اور جو رازداری کو جو ایک فیکٹ تھا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو پیمس اسپتال لے کے جایا گیا۔ اور سب سے اہم بات کہ شفا اسپتال جہاں لے کے جانا تھا تو وہیں پہ شفا اسپتال کے جو ڈاکٹرز ہیں ان کو پیمس لے کے آیا گیا، جہاں پہ ان کا معائنہ کیا گیا۔ اور اب جو ڈاکٹرز کی ٹیم تھی جس میں پاکستان تحریک انصاف کی جو ایک خواہش تھی کہ ان کے ذاتی معالج بھی ہوں گے، جس میں عظمیٰ خان اور جو ڈاکٹر عاصم ہیں وہ اس جو میڈیا جو سوری ڈاکٹرز کی جو ایک ٹیم تھی اس میں وہ شامل تھے۔ اور اب انہوں نے عمران خان کی صحت کو تسلی بخش قرار دیا ہے، جو رات کو 3 گھنٹے تقریباً ان کا معائنہ ہوا، طبی معائنہ ہوا، جس میں ان کے امراض قلب اور دیگر جتنے بھی آنکھوں کی جو چیک اپ وغیرہ ہوا، اور نبض کا جو ایک کلیئرلی مینشن تھا سپریم کورٹ میں جو رپورٹ جمع کرائے گئے تھے، اس میں ان تمام کو اب صحت کو تسلی بخش قرار دینے کے بعد واپس ان کو اٹیالہ جیل منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور ابھی کچھ دیر بعد ان کی بہن اور جو ذاتی معالج ہے وہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں پریس کانفرنس کریں گے، جو کہ رات ان کے ساتھ ہی موجود تھے۔ تو وہ اب مزید جو تفصیلات ہیں وہ بتائیں گے یا پھر وہ نہیں بتائیں گے، کیونکہ عدالتی احکامات میں یہ بھی شامل تھا کہ وہ کسی بھی قسم کی کوئی بات کو باہر نہیں نکالیں گے، اس کے اوپر سیاست نہیں کریں گے۔ جو میڈیکل رپورٹس ہے، جو میڈیکل جو ہسٹری ہے یا میڈیکل جو بھی سچویشن ہے، اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی جائے گی۔ تو ابھی کچھ دیر بعد وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اس میں وہ کیا چیزیں بتاتے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لیکن اس وقت سب سے زیادہ جو بڑی رکاوٹ عمران خان کے صحت اور شفا اسپتال میں، جو ہم یہ کہہ رہے تھے گزشتہ روز تک کہ جی حکومت نہیں چاہ رہی ہے، تو وہاں پہ ان کے کارکنان بھی یہ نہیں چاہ رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سڑکوں پہ نکلے اور سیکیورٹی کے خدشات بڑھے، جس کی وجہ سے ان کو پیمس اسپتال منتقل کیا گیا۔ تو ابھی کچھ دیر بعد جو پریس کانفرنس ہوگی اس کی اپڈیٹ لے کر اب شام کے وقت ایک اور ویلاگ آپ کی خدمت میں حاضر کروں گی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔